बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं इब्रार अहमद मेहर एडवोकेट उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। अली मीन गंडापुर साहब कहते हैं कि केपी के हाउस इस्लामाबाद से मेरा बड़ा कीमती सामान चोरी हो गया। अच्छा, मैं आपको यहां यह भी बता दूं कि गंडापुर साहब की आज काफी अरसे के बाद इमरान खान साहब से मुलाकात हुई है और मुलाकात करने के बाद उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कितनी बड़ी बड़ी धमकियां दी हैं, कितनी बड़ी बड़ी तड़ियां लगाई हैं और कितने बड़े बड़े डायलॉग बोले हैं, इसको भी हम डिस्कस करेंगे। लेकिन गंडापुर साहब का बड़ा नुकसान हो गया, उनका काफी सारा सामान चोरी हो गया। मैं गंडापुर साहब को ज्यादा डिस्कस करना नहीं चाहता, लेकिन ये हर रोज कोई ना कोई ऐसी हरकत कर देते हैं कि मुझे फिर बात करना पड़ती है। और गंडापुर साहब के जो चाहने वाले हैं उनको फिर बुरा लगता है कि मैं उनके ऊपर तनकीद करता हूं, लेकिन मैं तनकीद ठीक करता हूं उसके ऊपर। अच्छा जी, डी चौक एहतजाज के दौरान वजीर आला केपी का सामान केपी के हाउस इस्लामाबाद से गायब हुआ। वजीर आला अली मीन गंडापुर के 2 आईफोन 15 प्रो मैक्स गायब हुए। इसके अलावा वजीर आला अली मीन गंडापुर का पर्स, दस्तावेजात, लाइसेंस याफ्ता असला भी गायब होने वाले सामान में शामिल है। देखें, सबसे पहली बात तो यह है कि गंडापुर साहब मुझे ये बता दें कि वो अपने साथ आने वाले लोगों को छोड़कर केपी के हाउस में क्यों गए थे। और दूसरा, इस सवाल का जवाब दे दें कि आईफोन या पैसे या पर्स ये तो बड़ी रेगुलर इस्तेमाल की चीजें हैं और ये कोई बड़ी चीजें नहीं है जिनको इकट्ठा करना संभालना बड़ा मुश्किल काम होता है। तो दूसरा ये जवाब दे दें कि जब वो वहां से भागे थे चोरों की तरह, तो वो सामान अपने साथ लेकर क्यों नहीं गए। और तीसरे, इस सवाल का जवाब दे दे कि तकरीबन 1 महीने से ज्यादा का वक्त गुजर चुका है और अब उन्हें पता चला है कि उनका कोई सामान केपी के हाउस में मौजूद था और वो चोरी हो गया। मतलब कि उनको इस दौरान ना पैसों की जरूरत पड़ी, ना कुछ डॉक्यूमेंट्स की जरूरत पड़ी, ना किसी लाइसेंस की जरूरत पड़ी, ना अपने फोन की जरूरत पड़ी। अब केपी के असेंबली से लोगों से मांगते फिर रहे हैं कि जी मुझे अपने मोबाइल नंबर दे दो। तो मतलब कि 1 महीने का वक्त गुजर गया, उन्हें इस बात का पता नहीं चला कि मेरा फोन गुमशुदा है और उन्होंने कभी इस बात का जिक्र भी नहीं किया। और चौथा, इस सवाल का जवाब दे दें कि अगर उनका फोन चोरी हो चुका या दिगर दस्तावेजात जो भी उनका सामान था वो चोरी हो चुका या वहां से गायब हो चुका, तो इस हवाले से उन्होंने कोई रिपोर्ट दर्ज करवाई है या उनका आईजी इस्लामाबाद के ऊपर जो इतराज था उसके खिलाफ कोई अंदराज मुकदमा की एप्लीकेशन दी है? नहीं दी। तो अली मीर गंडापुर साहब बिल्कुल गलत बयानी कर रहे हैं और झूठ बोल रहे हैं। अच्छा जी, स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक ने आला अदलिया में जजिस तकर्री के लिए पार्लिमानी जमातों की जुडिशियल कमीशन में नामजदगी कर दी है। कौमी असम्बली सेक्रेटरीट के मुताबिक आला अदलिया में जजिस तकर्री के लिए जुडिशियल कमीशन की तश्कील के मामले पर स्पीकर ने सुप्रीम जुडिशियल कमीशन को खत लिखा है जिसमें पार्लिमानी जमातों की नामजदगी से आगाह किया गया है। कौमी असम्बली सेक्रेटरीट के मुताबिक जुडिशियल कमीशन के लिए कौमी असम्बली से अपोजिशन लीडर उमर अयूब और मुस्लिम लीग नून के शेख आफ्ताब को नामजद किया गया है। कौमी असम्बली सेक्रेटरीट की जानब से बताया गया है कि सेनेट से जुडिशियल कमीशन के लिए फरूक एच नाइक और शिबली फराज को नामजद किया गया है, जबकि खातून की नशिस्त पर रोशन खुर्शीद बरोचा को नामजद किया गया है। तर्जमान कौमी असम्बली के मुताबिक 26वीं तरमीम की मंजूरी के बाद जुडिशियल कमीशन में 5 अरकान पार्लियामेंट शामिल हैं और तमाम नामजदगियां सेक्रेटरी जुडिशियल कमीशन को भिजवा दी गई हैं, जो कि तमाम नामजदगियां सुप्रीम कोर्ट को मसूल हो गई हैं। तर्जमान ने बताया है कि पार्लियामेंट से भिजवाए गए नामों में हुकूमत और अपोजिशन की बराबर की नुमाइंदगी है। अच्छा जी, इसके अलावा तोशा खाना 2 के हवाले से बड़ी बड़ी खबरें हैं, बल्कि मैं तो ये कहूंगा कि तोशा खाना 2 के हवाले से 3 बड़ी खबरें हैं। एक तो ये कि बुशरा बीबी की आपको पता है कि जमानत ऑलरेडी इस्लामाबाद हाई कोर्ट से मंजूर हो चुकी है और बुशरा बीबी की जमानत की मनसूखी के लिए अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में FIA की तरफ से एक पिटीशन फाइल की गई है कि लोअर कोर्ट का मतलब कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फैसला गलत था, कानून के खिलाफ था और गलत तौर पर उनको जमानत दी गई है, लिहाजा उनकी जमानत खारिज कर दी जाए। तो पहली प्रेडिक्शन मैं ये दे रहा हूं कि बुशरा बीबी की जो जमानत मंजूर हो चुकी है वो खारिज नहीं होगी, क्योंकि कानून ये कहता है कि जब किसी शख्स की एक दफा जमानत मंजूर हो जाए तो फिर दोबारा से उसकी जमानत खारिज नहीं होती उस वक्त तक के उसके भागने का अंदेशा हो, उसके इश्तिहारी होने का अंदेशा हो या ये खदशा हो कि वो अपने जुर्म को रिपीट करेगा। तो इस तरह की ऐसी कोई बात है नहीं, तो सुप्रीम कोर्ट में जो पिटीशन फाइल की गई है वो खारिज कर दी जाएगी। अच्छा जी, इसके अलावा इमरान खान और उनकी अहलिया बुशरा बीबी ने तोशा खाना केस 2 में बरीयत की दरखास्तें भी दायर कर दी हैं, यानी कि इमरान खान और बुशरा बीबी ने अपनी बरीयत की दरखास्त अदालत में जमा करवा दी है। देखें, बरीयत की दरखास्त अदालत के अंदर उस वक्त दी जाती है जब ये मौकफ अपनाया जाए
اور اس بات کو عدالت کے سامنے ثابت کیا جائے کہ میرے خلاف جو کیس بنایا گیا وہ بالکل غلط اور جھوٹ پر مبنی ہے اور اس میں میرے سزایاب ہونے کا امکان نہیں ہے، لہٰذا کیس کی مزید سماعت نہ کی جائے کیونکہ اس میں عدالت کا وقت ضائع ہوگا، لہٰذا مجھے اس مقدمہ سے بری کیا جائے۔ تو میں دوسری پریڈکشن اس میں یہ دوں گا کہ عمران خان اور بشریٰ بی بی کی بریت کے حوالے سے جو عدالت میں درخواست جمع کروائی گئی ہے وہ درخواست بھی خارج ہو جائے گی۔ اچھا، اس کے علاوہ تیسری اس حوالے سے خبر یہ ہے کہ ہائی کورٹ نے توشہ خانہ 2 میں عمران خان کی درخواست ضمانت کو سماعت کے لیے مقرر کرنے کی ہدایت جاری کر دی ہے، یعنی اب توشہ خانہ 2 میں عمران خان کی درخواست ضمانت کے اوپر آئی تھنک سو کہ اس میں 5 نومبر تاریخ فکس کی گئی ہے، اس کے اوپر نوٹسز جاری کر دی گئے ہیں اور آئندہ تاریخ پیشی پر اس پہ آرگومنٹس ہوں گے اور عمران خان کی ضمانت کے حوالے سے فیصلہ جاری کیا جائے گا۔ دیکھیں، قانون یہ ہے کہ جب ایک کیس میں ایک سے زیادہ ملزمان ہوں اور ان میں سے کسی ایک ملزم کی ضمانت منظور ہو جائے تو رول آف کنسسٹنسی کے تحت یعنی کہ اصول مساوات کے تحت دوسرے ملزم کی ضمانت بھی منظور ہو جائے گی۔ اب توشہ خانہ 2 میں جبکہ بشریٰ بی بی کی درخواست ضمانت آلریڈی منظور ہو چکی ہے تو عمران خان کی بھی درخواست ضمانت رول آف کنسسٹنسی کے تحت یعنی کہ اصول مساوات کے تحت منظور کر لی جائے گی، یعنی بریت کی درخواست خارج ہو جائے گی۔ ایف آئی اے نے بشریٰ بی بی کی سپریم کورٹ کے اندر ضمانت منسوخ کرنے کی جو درخواست دی ہے وہ بھی خارج کر دی جائے گی، اور اسلام آباد ہائی کورٹ میں عمران خان صاحب کی ضمانت کے لیے جو درخواست دی گئی ہے وہ درخواست منظور ہو جائے گی۔ اچھا جی، بات ہو رہی تھی کہ وزیر اعلیٰ کے پی کے علی میر گنڈا پور صاحب کی، کیونکہ آج کافی عرصے کے بعد ان کی عمران خان صاحب سے جیل کے اندر ملاقات ہوئی ہے۔ ویسے میرا تو یہ خیال تھا کہ گنڈا پور صاحب نے جس طرح سے 2 نمبری کی تھی، یعنی کہ عمران خان صاحب کا تو یہ کہنا تھا نا کہ آپ نے اپنے قافلے کو لے کر ڈی چوک میں جانا ہے، وہاں پہ جا کے آپ نے احتجاج کرنا ہے، وہاں پہ آپ نے سٹے کرنا ہے، اور جب تک میں آپ سے نہ کہوں آپ نے وہاں سے نہیں ہلنا۔ تو میرا خیال تھا کہ عمران خان صاحب گنڈا پور صاحب سے بڑے سخت ناراض ہوں گے، ان کو ڈانٹ پلائیں گے، ان سے سوال پوچھیں گے اور شاید انہیں پارٹی سے ہی نکال دیں اور وزارت اعلیٰ کا عہدہ ان سے واپس لے کے کسی دوسرے بندے کے حوالے کر دیں۔ لیکن مجھے بڑی حیرت اس بات کے اوپر ہوئی ہے کہ عمران خان صاحب نے علی امین گنڈا پور کی کلاس کیوں نہیں لی۔ میرا خیال ہے کہ عمران خان صاحب نے اس کی کلاس نہیں لی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ پس پردہ کچھ نہ کچھ چل رہا ہے۔ پھر اب جو باتیں اس طرح سے کی جا رہی ہیں نا کہ کچھ معاملات ہو رہے ہیں، کچھ نیگوشیشن چل رہی ہے، کچھ مذاکرات ہو رہے ہیں جس کے نتیجے میں عمران خان کو کچھ ریلیف دیا گیا، جس کے نتیجے میں بشریٰ بی بی کی رہائی ہو گئی، جس کے نتیجے میں عمران خان کی بہنوں کو ضمانت پہ رہا کر دیا گیا۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر عمران خان صاحب نے علی میر گنڈا پور صاحب کی باس پرس نہیں کی یا اس کو نہیں ڈانٹا، کیونکہ اس نے تو عمران خان صاحب کے حکم کی تعمیل نہیں کی تھی، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ دال میں کچھ نہ کچھ کالا ضرور ہے، پس پردہ کوئی نہ کوئی بات ضرور ہے۔ اچھا جی، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی میر گنڈا پور نے کہا ہے کہ پرامن رہ کر بہت ماریں کھا لیں، اب سر پر کفن باندھ کر نکلیں گے۔ 9 نومبر کو سوابی انٹرچینج پر بڑا اجتماع کریں گے، اس کے بعد فائنل کال دیں گے۔ اچھا، سب سے پہلے مجھے اس بات کی سمجھ نہیں آتی کہ گنڈا پور صاحب ایک اتنے بڑے صوبے کے وزیر اعلیٰ ہیں، ان کی بڑی ساری ذمہ داریاں ہیں، بہت سارے کام کرنے والے ہیں، تو ان کو دنیا کا کوئی کام نہیں ہے، مطلب کہ وزارت اعلیٰ کے منصب کے اوپر بیٹھ کے ان کی کوئی رسپانسبلٹی نہیں ہے۔ آئے دن تماشا، آئے دن کوئی نہ کوئی ڈرامہ، احتجاج، جلسہ، جلوس، اسلام آباد، لاہور، میں یہ کر دوں گا، میں وہ کر دوں گا۔ تو میں سب سے پہلے تو گزارش یہ کروں گا کہ جناب آپ کی جو اصل ذمہ داری ہے پہلے اس کو دیکھیں، احتجاج بھی ساتھ ساتھ کریں، لیکن اپنی ذمہ داری کو بھول کر صرف احتجاج احتجاج احتجاج، مطلب کہ آپ کو احتجاج کرنے کے علاوہ، اسلام آباد کی طرف جانے کے علاوہ، ڈی چوک میں جانے کے علاوہ اور کوئی کام نہیں ہے۔ چلیں خیر، راولپنڈی میں ڈیلا جیل کے باہر میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کا کہنا تھا کہ حکومت سمیت سب کو وارننگ دے رہے ہیں کہ اب حالات ناقابل برداشت ہیں، ہم 9 نومبر کو لاہے عمل دیں گے۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان سے بڑے عرصے بعد ملاقات ہوئی، عمران خان کے ساتھ جو سلوک روا رکھا جا رہا ہے وہ قابل مذمت ہے، خبردار کر رہا ہوں کہ یہ رویہ قابل برداشت نہیں ہے۔ علی مین گنڈا پور کا کہنا تھا کہ ہم نے ایک پلان بنایا ہے، اس پر کام شروع ہے، فائنل کال کے لیے تیار ہیں، حکومت سے جان چھڑانی پڑے گی، یہ حکومت مینڈیٹ چور ہے، فارم 47 کی حکومت ہے۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ ہم سروں پر کفن باندھ کر نکلیں گے، ہر روز نئے مقدمات درج کیے جا رہے ہیں، 9 نومبر کو سوابی کے مقام پر اجتماع کریں گے، پہلے ہم نے جلسے کا اعلان کیا تھا، اب اجتماع کریں گے۔
चलें, मैं कहता हूं कि शुक्र है कि आपने कोई ना कोई प्रोग्राम अपने सूबे के अंदर भी रखा है। देखिए, एहतजाज करना बेशक आपका राइट है, लेकिन एहतजाज करने का मतलब ये नहीं कि आपका टारगेट लाहौर हो, आपका निशाना इस्लामाबाद हो, रावलपिंडी हो, डी चौक हो। एहतजाज करें, लेकिन पाकिस्तान के और भी सूबे हैं। आप बलूचिस्तान में एहतजाज करें, केपीके में एहतजाज करें, सिंध में एहतजाज करें, तो पंजाब में भी एहतजाज करें, लेकिन आपने सिर्फ टारगेट ही पंजाब को और इस्लामाबाद को बना रखा है। चलें, खैर। अच्छा, उन्होंने ये भी कहा कि पूरे मुल्क से लोगों को जमा करेंगे, 9 नवंबर को फाइनल कॉल देंगे। अब हम फाइनल कॉल देकर निकल रहे हैं, अपने घर में बताकर आएंगे, अब हम निकलकर अपने हकूक वापस लेकर ही जाएंगे। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा का कहना था कि कारकुनों ने कंफ्यूज नहीं होना, हमारा मसला मुल्क में कानून की बालादस्ती है। मेरी बात मैं खुद बताऊंगा, दूसरों की बात पर क्यों यकीन कर रहे हैं। मैं ना किसी से डरता हूं, ना झूठ बोलने की जरूरत है। उन्होंने कहा कि मैं अपने घर वालों को भी बताकर निकलूंगा, जो होगा देखा जाएगा। जलसा हमने मनसूख नहीं किया, हम इज्तिमा की सूरत में जमा होंगे। अब गंडापुर साहब ये भी कहते हैं कि जी मैं अब ऐलान कर रहा हूं कि मैं अपने घर वालों को ये बात बता रहा हूं कि अब मैं जब घर से निकलूंगा, इमरान खान को रिहा करवाने के लिए, हकीकी आजादी के लिए, इस मैंडेट चोर हुकूमत से जान छुड़ाने के लिए, अगर मैं घर वापस ना आया तो आप मेरा जनाजा पढ़ लीजिएगा। और जो लोग मेरे साथ जाएंगे उनको भी मैं ये कहता हूं कि आप भी अपने घरों में ये बताकर निकलें। देखें, आपका जो साबका करैक्टर है ना, वो हमें आपकी इस बात के ऊपर यकीन नहीं दिलाता। क्योंकि आपको अगर हम देखें तो आप लाहौर का सफर आपने करना हो, वहां पे आपने किसी जलसे में पहुंचना हो तो आप वहां पर नहीं पहुंचते। तहरीक इंसाफ का कोई भी जलसा एहतजाज हो तो वहां पर आप बर वक्त नहीं पहुंचते। आप कभी 8 घंटे गायब हो जाते हैं और कभी पूरे 28 घंटे के लिए गायब हो जाते हैं। आप अपने पूरे काफिले को छोड़कर केपी के हाउस में चले जाते हैं। आप इतने डरपोक हैं कि पुलिस का सामना नहीं करते और चोरों की तरह और बुजदलों की तरह वहां से भागकर केपी के असेंबली में पहुंच जाते हैं। तो मेरा ख्याल है कि आपको बड़े अच्छे से इस बात का अंदाजा है कि भागकर केपी के असेंबली में किस तरह से पहुंचना है और भागकर अपने घर में किस तरह से पहुंचना है। तो मेरे ख्याल में आपके मुंह से ये बात अच्छी नहीं लगती कि सर पे कफन बांध के निकलेंगे, मर जाएंगे, जनाजा पढ़ लें। आप ने कुछ भी नहीं करना, आपके सिर्फ डायलॉग होते हैं। और मेरा ख्याल है, बल्कि मुझे इस बात का यकीन है कि आप अब दोबारा इस्लामाबाद में दाखिल नहीं होंगे और शायद आपको इस्लामाबाद में दाखिल होने भी नहीं दिया जाएगा। अच्छा जी, उन्होंने कहा कि हर बंदा तजिया नगार बना हुआ है कि डील हो गई। मेरा पार्टी के वर्कर्स को पैगाम, ये लोग आपको कंफ्यूज करेंगे। मैं सच बात करता हूं, सबको मालूम है पार्टी के लिए किसने क्या किया। देखिए आप कितने सच्चे हैं, इस बात का सबको पता है। अच्छा जी, वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा का कहना था कि बुशरा बीबी को नाहक जेल में डाला हुआ था। मेरे ऊपर 6 अजला में मुकदमात हैं। अगर ये हमें काउंटर करने के लिए हिकमत अमली बना रहे हैं तो हम भी बनाएंगे। मैं हमेशा हर महाज पर पहुंचा हूं, हमेशा साबित किया कि जो कहते हैं वो करते हैं। अली मीन गंडापुर का कहना था कि उन्होंने केपी के हाउस पर हमला किया, मेरा मोबाइल फोन लेकर गए, मेरी गाड़ी तोड़ दी, सामान ले गए। हम खुली किताब की तरह हैं, मेरे मोबाइल से क्या मिलेगा। अगर ये समझदार हैं तो हम भी सीख चुके हैं। इस मोबाइल पर अब सादा स्क्रीन ही देखी होगी, मोबाइल फोन अभी तक वापस नहीं मिले। जो मोबाइल उन्होंने लिए वो वॉश हो चुके थे, उनको कुछ नहीं मिला। चलें, ये मोबाइल की बात, डॉक्यूमेंट्स की बात, पैसों की बात, पर्स की बात, इस हवाले से मैं पहले भी जिक्र कर चुका हूं कि इस तरह की अगर कोई बात होती तो आज 1 महीना गुजरने के बाद उनको याद ना आती। इस हवाले से पहले इस बात का जिक्र करते। और अगर उन्हें आज इस्लामाबाद के ऊपर खदशा था कि उन्होंने उनकी चीजें चुराई हैं या उठाई हैं या गायब की हैं, तो उसके खिलाफ कोई ना कोई कार्रवाई करते, उसके खिलाफ कोई ना कोई एप्लीकेशन देते। और वैसे भी मैं समझता हूं कि इतने इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट बंदा कहीं छोड़ के नहीं जाता। और वैसे भी पर्स की, पैसों की, फोन की तो पल पल जरूरत पड़ती है। तो आपको अब इतना वक्त गुजरने के बाद याद आया कि वो मेरे डॉक्यूमेंट, मेरे पैसे वहां रह गए थे। बहरहाल आप कहते हैं कि मैं झूठ नहीं बोलता, इससे बड़ा झूठ और क्या हो सकता है। उन्होंने कहा कि मेरे तो अब मुज़ाकरात नहीं हो रहे, जिनके हो रहे हैं वो जवाब दें। हमारी पहली तरजीह पाकिस्तान है, आज मुल्क पीछे की तरफ जा रहा है। वज़ीर आला केपीके का कहना था कि कोई समझता है कि डंडे के जोर पर किसी को हटा सकते हैं तो अब जान छोड़ दें। 2.5 साल बहुत होते हैं, हमारी तो तारीख है, 17 हमले तो हमने करने हैं, अब तक तो 2-3 किए हैं। उनका कहना था कि मैं जब डी चौक से गया था तो बता कर गया था, मेरे पीछे जो लोग आए वो कौन थे। हमने साबित किया है कि हम आ सकते हैं और पुरअमन आ सकते हैं। उन्होंने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा में पुलिस और अवाम दहशतगर्दी के खिलाफ लड़ रहे हैं, हम खड़े हैं। देखिए गंडापुर साहब, अगर आप ये बात कहते हैं ना कि आप पुरअमन हैं, तो मैं ऐसा नहीं समझता। क्योंकि जब इमरान खान साहब की कॉल थी ना कि आपने डी चौक इस्लामाबाद में पहुंचना है,
تو اس وقت آپ کے پاس گلیلیں بھی تھیں، آپ کے پاس دیگر ہتھیار بھی موجود تھے، آپ کے پاس پٹرول بم بھی موجود تھے، آپ کے پاس شیلنگ کا سامان بھی موجود تھا، آپ نے پورے طریقے سے پولیس کو کاؤنٹر کیا، تو آپ یہ نہ کہیں کہ آپ پرامن ہیں، کیونکہ آپ کا سابقہ کنڈکٹ یہ بتاتا ہے کہ آپ پرامن نہیں تھے۔ اچھا جی، لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن نے 26ویں آئینی ترمیم چیلنج کر دی ہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں۔ درخواست گزار کا کہنا تھا کہ درخواست زیر التوا ہونے تک جوڈیشل کمیشن اور دیگر کو اقدامات سے روکا جائے۔ آئینی درخواست میں وفاق، جوڈیشل کمیشن، قومی اسمبلی، سینٹ اسپیکر قومی اسمبلی اور صدر مملکت کو فریق بنایا گیا ہے۔ میں پریڈکٹ کرتا ہوں کہ یہ آپ کی پٹیشن باری جرمانے کے ساتھ خارج ہو جائے گی، کیونکہ یہ کوئی مذاق نہیں ہے۔ دیکھیں 26ویں آئینی ترمیم صحیح طور پر منظور ہوئی ہے یا غلط طور پر منظور ہوئی ہے، لیکن یہ پارلیمنٹ کے اندر منظور ہوئی ہے۔ اس کو ایسے کوئی مذاق نہیں ہے کہ مطلب کہ ایسے ہی پٹیشن فائل کر دیں اور 26ویں آئینی ترمیم ختم ہو جائے گی۔ پارلیمنٹ سپریم ہے، آل دو کہ سپریم کورٹ آف پاکستان بھی سپریم ہے، لیکن پارلیمنٹ اس سے بڑا ادارہ ہے۔ جب وہاں پہ ایک پراپر لیگل پروسیس کے ساتھ آئینی ترمیم منظور ہوئی ہے تو کسی بھی صورت میں اس کو ختم نہیں کیا جا سکتا، اور جو پٹیشن فائل کی گئی ہے وہ خارج کر دی جائے گی۔ اچھا جی، اس کے علاوہ علیمہ خان صاحبہ نے فواد چودھری کے بارے میں کہا، کیونکہ فواد چودھری آئے دن آپ کو پتا ہے کہ ان کو بھی تھوڑی سی عادت ہے زیادہ بولنے کی، اور خود کو شاید یہ ظاہر کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ وہ عمران خان کے ساتھ اور پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ وفادار ہیں، حالانکہ ایسا نہیں ہے۔ اگر وہ وفادار ہوتے تو پاکستان تحریک انصاف کا ساتھ کبھی نہ چھوڑتے۔ پہلے وہ چوروں کی طرح اور بگوڑوں کی طرح بھاگ گئے تھے، اب پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ کے اوپر تنقید کرتے ہیں، باتیں کرتے ہیں۔ تو عمران خان صاحب نے پہلے ان کو پیغام دیا تھا کہ آپ انسان بن کے بندے کے پتروں کی طرح رہیں، اور پارٹی لیڈرشپ کے اوپر اور پاکستان تحریک انصاف کے اوپر تنقید نہ کریں اور نہ کسی کے خلاف کوئی بات کریں۔ تو علیمہ خان نے اس کے اوپر مزید بات کرتے ہوئے کہا کہ فواد چودھری پی ٹی آئی میں نہیں ہیں، وہ جس طرح پارٹی پر تنقید کرتے ہیں وہ ایک مخالف ہی کر سکتا ہے، اور آج کل تو بہت سارے مخالفین پی ٹی آئی پر تنقید کر رہے ہیں۔ ملاقات میں عمران خان نے لیڈرشپ پر کسی قسم کی ناراضگی کا اظہار نہیں کیا۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ فواد چودھری صاحب کی جتنی انسلٹ ہو گئی ہے، اگر وہ بندے کا پتر واقعی ہے تو اس کو اب منہ بند رکھنا چاہیے اور پاکستان تحریک انصاف کے خلاف یا تحریک انصاف کی لیڈرشپ کے خلاف بات نہیں کرنی چاہیے۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ٹائم نئی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔